बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीन, मिस्र की जबरदस्त एक मलिका फिरौन गुजरी है। आपने शायद उसके बारे में नहीं सुना होगा, क्योंकि ये दोस्तों वो फिरौन औरत थी कि जो बहुत ही ज़्यादा उसने हुकूमत किया है मेरे प्यारे दोस्तों और मेरे प्यारे नाजरीनों। और अपने शोहर को उसने पूरे 20 साल तक कैद में डाल के रखा था। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, ये मलिका, इसका नाम हस्त शी पशत औरत जरूर थी। इसका नाम यही था मेरे प्यारे दोस्तों, हसत शी पशत औरत थी। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, ये फिरौन औरत थी, यानी कि फिरौन का राजा, जो फिरौन राजा था वो आपने बहुत बार सुना होगा। लेकिन ये फिरौन औरत कैसे हो सकती है, ये आपके जहन में एक सवाल सा पैदा होता है, क्योंकि फिरौन तो दोस्तों खाली मर्द होया करते थे। तो लेकिन आपको थोड़ा सा पीछे चलना पड़ेगा मेरे प्यारे नाजरीन, मेरे प्यारे दोस्तों। मनु तप के बाद थोथमस फिरौन हुआ। ये अमनोह तप का दामाद था। उसकी तख्त नशीनी मिस्र की आजादी के 40 बरस बाद हुई थी। थोथमस जबरदस्त फिरौन था साबित हुआ और फसोहात के लिए उठा और कौमों और मुल्कों को रोनता हुआ और दरियाए फरात तक पहुंच गया। ये पहला फिरौन था जिसने अपना झंडा फरात पर जाकर गाड़ा। मगर थोथमस की ये यलगार एक आंधी थी कि आई और निकल गई। उसने मुफ्तोह इलाकों का ना कोई इंतजाम किया, ना हिफाजत ही जरूर समझी। मालूम होता है कि फिरौन ने ये अजीम अलसान महम सिर्फ इसलिए सर की थी कि अपना नाम सब फिरौनों से ऊंचा कर दे। तो मेरे प्यारे दोस्त, ये वो फिरौन था मेरे प्यारे नाजरीन। चुनाचा उसने अपनी उस फतेह के यादगारी कुतबे में ये लिखा कि मैंने मिस्र की सरहदें सूरज से जाकर मिला दी हैं। मिस्र में वापस आकर थोथमस ने मुल्क का इंतजाम बहुत अच्छा किया। हर तरफ अमन व अमान फैल गया और रियाया खुशहाली से जिंदगी बसर करने लगी। मगर थोथमस के आगे आंख बंद करते ही फिर अबतरी जाहिर हुई। वजह यह थी कि फिरौन की मामूली बीवियों से तो 2 लड़के या एक लड़का और एक पोता था, मगर असली मलिका से एक लड़की ही थी। दोनों लड़कों के नाम भी थोथमस ही थे, क्योंकि वो अपना नाम थोथमस ही रखते थे। और लड़की का नाम हस्त शी पशत। फिरौन ने तख्त का वारिस उसी लड़की को करार दिया था, जो ये मलिका फिरौन बनी, और उसकी शादी छोटे थोथमस से कर दी थी। और याद रखना दोस्तों, ये फिरौन अपने ही बहन भाइयों से ही शादी करते थे। मालूम होता है फिरौन अपने बड़े बेटे से नाखुश था और चाहता था कि छोटे बेटे या पोते को, जो उसका दामाद भी था, हुकूमत मिले। लेकिन ये अजीब बात हुई कि फिरौन की ख्वाहिश के खिलाफ उसका लड़का थोथमस दोम, यानी कि जो दूसरा लड़का था, के दोम के नाम से तख्त पर बैठ गया। मगर उसकी किस्मत में 2-3 बरस से ज्यादा हुकूमत करनी ना थी। उसके मरते ही थोथमस अव्वल की बेटी हस्त शी पश्त फिरौन बन गई। मेरे दोस्तों, जब ये फिरौन मलिका बनी, देखो ये एक ऐसी मलिका थी, क्योंकि फिरौन सब के सब फिरौन मेरे प्यारे नाज़रीनों मर्द थे, लेकिन ये एक मलिका जिसका नाम हस्त शी पश्त था, ये मलिका बनी और फिरौन बनी। तो मिस्र की जबरदस्त मलिका भी थी मेरे दोस्तों। हस्त पश्त औरत जरूर थी, मगर किसी बात में कमी पेशी कुछ भी नहीं थी। बड़ी जबरदस्त मर्दों से कम ना थी। 2 बीवी जरूर थी, वो बीवी जरूर थी, मगर उसने जीते जी अपने शोहर को ना हुकूमत ही में उसका साझा मंजूर किया। मिस्र की तारीख में उस मलिका की शान बड़ी अजीब थी।
مصر میں کسی عورت کا فرعون بن جانا بالکل نئی اور انوکھی بات تھی، پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ فرعون ہمیشہ مرد ہی ہوتے تھے۔ فرعون کے نام کے ساتھ عورت کا خیال بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ مرد فرعون کا خیال اس قدر دلوں میں بیٹھ گیا تھا کہ خود ہست شی پست کی یادگاروں اور اسٹیچو میں اس مصنوعی داڑھی کے ساتھ دکھایا جاتا ہے جو فرعون کے اکثر آپ نے وہ داڑھی منہ پہ لگی ہوتی ہے۔ ہست شی پست نے 20 برس تک حکومت کی۔ اس کے زمانے میں کوئی لڑائی نہیں ہوئی کیونکہ مصر کی تمام سرحدیں محفوظ تھی اور دور دور تک مصر کا رب چھایا ہوا تھا۔ ملکہ کی حکومت نے رعایا کو امن چین دیا تھا، دولت کی بہتات ہو گئی تھی اور ملک بھر میں خوشحالی پھیلی ہوئی تھی۔ میرے پیارے ناظرین، یہ مصر کی حقیقت تھی۔ تو ملکہ کا ایک کارنامہ یہ بھی ہے کہ اس نے ایریٹریا اور صومالی لینڈ میں دو مہین بھیجے، ایک خشکی سے دوسرے سمندر سے۔ یہ دونوں جو انہوں نے گفٹ بھیجا، آج کے دور میں ہم گفٹ پہ بول سکتے ہیں، تو سراسر یہ ایک دوستانہ تھا، کوئی بھی لڑائی جھگڑے کی بات نہیں تھی۔ لڑائی کی دھمکی ان میں ذرا جھلک تک نہ تھی۔ اگلے وقتوں میں ایریٹریا اور صومالی لینڈ حتیٰ کہ یمن تک سے مصر کا تجارتی تعلق تھا۔ مدتوں سے یہ رشتہ ٹوٹ چکا تھا۔ ملکہ کی دونوں مہمیں بہت زیادہ کامیاب، ان ملوں کی بہت سی قیمتی پیداوار اور مال اپنے ساتھ لائے۔ ملکہ نے ان مہموں کی تصویریں تھمی کے سامنے ویرا جری میں اپنے شاندار مندر کی دیواروں پر بنوا دی، جو آج تک موجود ہے۔ میرے پیارے دوستو، جو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا۔ تو میرے پیارے ناظرین، جب ملکہ غالباً کم سے کم دوستو 24,009 میں دنیا سے رخصت ہوئی اور اس کا شوہر تھوتمس سوم فرعون بنا، اس بادشاہ کو ہی مصر کا نپولین کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس کا کارنامہ نپولین سے بہت ملتے جلتے ہیں۔ تھوتمس سوم بہت ہی زیر دست بادشاہ تھا۔ اس کی عظمت سے ہی ثابت ہوتا ہے کہ ملکہ ہست شی پست کس پائے کی عورت تھی۔ ملکہ اگر اپنے شوہر سے بھی بڑی شخصیت کی مالک نہ ہوتی تو اسے 20 برس اپنی کڑی قید میں نہ رکھ سکتی۔ یہ بات نہیں ہے کہ تھوتمس سوم اپنی بیوی کا عاشق تھا اور محبت نے اسے غلام بنا دیا تھا۔ تھوتمس کو اپنی بیوی سے محبت نہیں، نفرت تھی۔ ثبوت یہ ہے کہ اس کے مرتے ہی تھوتمس نے اس کی یادگاریں مٹانی شروع کر دی۔ تھوتمس جانتا تھا کہ ملکہ کا نام تمام دلوں سے اس طرح دور ہو جائے جیسے ملکہ کبھی تھی ہی نہیں اس دنیا میں۔ میرے پیارے ناظرین، تو تھوتمس سوم کو اپنی ملکہ سے جلن کتنی ہی زیادہ ہو، مگر اس میں شک نہیں کہ یہ فرعون مصر کے تمام اگلے پچھلے فرعون سے کہیں زبردست، کہیں مدبرا اور کہیں اونچا تھا۔ اس فرعون میں جتنی عقل تھی اتنی ہی عمل کی طاقت بھی تھی۔ اس کی نگاہ بہت دور پہنچتی تھی اور وہ اپنے ارادوں اور فیصلوں میں اٹل تھا۔ یہ واقعہ ہے کہ اس فرعون نے مصر کو اس بلندی پر پہنچا دیا تھا کہ نہ پہلے کبھی اس نصیب ہوئی تھی، نہ بعد میں کبھی نصیب ہوئی۔ تو ملکہ کے مرتے ہی 1479 میں تھوتمس کی فوجیں مصر کی سرحد پر پہنچ گئی اور اس کے بعد فلسطین کے شہر غزہ پر قبضہ کر لیا۔ یہ دن فرعون کی تاج پوشی کی 22ویں سالگرہ کا تھا، مگر فرعون نے کوئی جشن نہیں کیا اور یلغار جاری رکھی۔ میرے پیارے ناظرین، تو میرے پیارے ناظرینوں، یہ یاد رکھنا، ایک فرعون عورت بھی ہوئی ہے
اور فرعون 30 ہوئے ہیں میرے دوستوں. تو میرے دوستوں آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا فرعون کا کیا تھا.